बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज आप हजरात के सामने रमज़ानुल मुबारक के ताल्लुक से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का खुलासा पेश कर रहा हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों, तुम्हारे ऊपर एक महीना आ रहा है जो कि रमज़ान का महीना है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस महीने के तुम पे रोज़े फ़र्ज किए हैं। अब इस महीने के रोजे क्यों फर्ज किए गए हैं, इसकी दलील हम कुरान करीम से पकड़ते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पे माह रमजान के रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जैसे कि तुमसे पहले उम्मतों पर फर्ज किए गए थे। क्यों किए? इसलिए लअल्लकुम तत्तक़ून, कि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। तो तकवा पैदा करने के लिए रोजा रखना होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में फरमाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक में फरमा रहे हैं कि तुम पे माह रमजान के रोजे फर्ज कर दिए गए हैं और इसके क़याम को यानी कि क़यामुल लैल यानी कि तरावी को सुन्नत करार दिया है। और इस महीने में एक रात है जो कि हजारों महीनों से ज्यादा अफजल है, हजारों महीनों से ज्यादा अफजल है। इस रात की इबादत भी बड़ी फजीलत वाली है, लेकिन मैं उस रात का जिक्र नहीं कर रहा हूं, बल्कि यहाँ पर 5 काम बता रहा हूं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करने का हुक्म दिया है। 5 काम। सबसे पहला काम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स किसी रोजेदार का रोजा अफ्तार कराए उसको उतना ही सवाब मिलेगा जितना कि रोजा रखने वाले को सवाब मिलता है। सहाबा इकराम ने सवाल किया, या रसूलल्लाह, हर किसी शख्स के पास तो इतनी वुसअत नहीं होती कि वो किसी को पेट भर खाना खिला के उसका रोजा अफ्तार कराए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सवाब तो अल्लाह तबारक व तआला उसको भी अता फरमा देंगे अगर कोई एक खजूर से रोजा अफ्तार करा दे। अगर खजूर भी ना हो, कोई एक घूंट पानी पिला दे, उससे रोजा अफ्तार करा दे, उसको भी यही सवाब अता फरमा देंगे। और इसी तरीके से कोई एक घूंट लस्सी से अगर किसी का रोजा अफ्तार करा दे, उसको भी यही सवाब अता फरमा देंगे और रोजा रखने वाले के सवाब में से कोई कमी नहीं की जाएगी। तो एक काम तो ये करना है कि हत्तल इम्कान रोजा अफ्तार कराए। इसमें अब पता कैसे लगे? देखिए, हमारे आसपास जो लोग रहते हैं, पड़ोसी है, उनको देखे कि भाई उनके घर में ऐसा तो नहीं कि भाई अफ्तारी से महरूम होवे, रोजा रखा हुआ है लेकिन पानी का गिलास भी उनके पास मौजूद ना हो, या पानी तो है लेकिन अफ्तारी के लिए कोई खजूर ही मौजूद ना हो। तो ऐसी हालत में आप जो है अफ्तारी को थोड़ा ज्यादा बना लीजिए और थोड़ा सा एक प्लेट में उनके घर भी भेज दीजिए। याद रखे, आप थोड़ा सा सामान भेज रहे हैं लेकिन इसका सवाब कितना मिलेगा? इतना सवाब मिलेगा। खुद अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि रोजे का बदल मैं हूं, जिसने रोजा रखा गोया कि उसने मुझे पा लिया, और अफ्तार कराने का सवाब भी वही बनेगा। भाई, अल्लाह को पा लेना तो कितना बड़ा अजर है इसका, कितना बड़ा सवाब है। तो सबसे पहला काम क्या करना है? रोजा अफ्तार कराना है। अपनी जैसी अल्लाह तबारक व तआला ने वुसअत दी है उसके मुताबिक जो है रोजा अफ्तार कराने की कोशिश करें। दूसरा काम क्या करना है? दूसरा काम यह है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज्यादा से ज्यादा कलमा तय्यबा पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये कलमा जितना ज्यादा पढ़ा जाएगा उतना ही अल्लाह तबारक व तआला आपके नजदीक होगे, आपको अल्लाह का कुर्ब हासिल होगा। और याद रखे, जब दिल का यकीन बन जाएगा, अल्लाह से होने का यकीन बनेगा, तो फिर अल्लाह के गैर से यकीन हट जाएगा। और अल्लाह से होने का यकीन बनने का मतलब क्या है? कि अल्लाह की रजा हासिल कर लेना। तो 2 काम हो गए। तीसरा काम क्या करना है? अल्लाह हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए कि हम जो है पूरे साल गफलत में रहते हैं, कोई नमाज नहीं पढ़ता, तो रमजान के महीने में वो बेचारा नमाज पढ़ने लगता है। जो 5 वक्त के नमाजी है वो जो है बेचारे, अल्लाह उनकी उम्रों में बरकत अता फरमाए, इबादतों में बरकत अता फरमाए, इबादतों को कबूल फरमाए, वो जो है नवाफिल में इजाफा कर लेते हैं, तस्बीहात में इजाफा कर लेते हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है। लेकिन पीछे जो जिंदगी हमने गुजारी है 1 साल माह रमजान के अलावा, उसमें जो गफलत हुई है, जो गुनाह हुए हैं, उन सब से तौबा के लिए ज्यादा से ज्यादा इस्तगफार करे,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ استغفار کی کثرت کی جائے اس مہینے میں۔ تیسرا کام کیا کرنا ہے؟ تیسرا کام یہ کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سے جنت کی طلب کرے، جنت مانگے اللہ سے، اور جنت اسی وقت ملے گی میرے عزیزو جب اللہ کو ہم راضی کر لیں گے۔ اگر اللہ ناراض ہو گیا تو فی النار دھڑکتی ہوئی آگ پھر انتظار کر رہی ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو زیادہ سے زیادہ اللہ کو عبادت کر کے راضی کرنے کی کوشش کرے اور جنت کے حصول کی کوشش کرے۔ اور چوتھا کام کیا کرنا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جہنم سے پناہ مانگے، جہنم سے بچنے کی کوشش کرے۔ کوئی بھی کام ایسا نہ کرے جس سے کہ اللہ حفاظت فرمائے جہنم کی طرف چل دے، مثلا جھوٹ بولنا، غیبت وغیرہ وغیرہ، جتنے بھی گناہ کے کام ہیں سب چھوڑ دیجئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس مہینے میں اگر کوئی فرض عبادت کرتا ہے تو اس کو 70 فرضوں کے برابر ثواب ملتا ہے، اور کوئی نفل عبادت کرتا ہے تو اس کو فرضوں کے برابر ثواب ملتا ہے۔ جس طریقے سے ثواب کا معاملہ بڑھا دیا گیا، اجر کا معاملہ بڑھا دیا گیا، نیکیوں کا معاملہ بڑھا دیا گیا، بعینی ہی اسی طریقے سے اس مہینے میں اگر کوئی انسان گناہ کرے تو اس کا وبال بھی زیادہ آتا ہے۔ اسی لیے یہ 4 کام کرنے ہیں۔ اور 5واں کام کیا کرنا ہے؟ 5واں کام یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی عبادت میں کمپٹیشن کیا جائے۔ بھئی شوہر بیوی سے کمپٹیشن کرے، بہن بھائی سے کمپٹیشن کرے، والدہ سے کمپٹیشن، اس طریقے سے کمپٹیشن کرے کہ عبادت میں کمپٹیشن کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کو دکھاؤ، اللہ کو دکھاؤ کہ میں اس سے آگے نکلنا چاہتا ہوں نیکی میں، اس سے آگے نکلنا چاہتا ہوں نیکی میں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی تمام عمر کی جو ہے یہ تمنا رہی ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ سے آگے نکل جائے نیکیوں میں، لیکن نکل نہیں پائے۔ اللہ بہتر جانتا ہے واللہ علم، لیکن کتابوں کے اندر ایسے ہی آتا ہے کہ نکل نہیں پائے۔ تو اس لیے جو ہے یہ کام کرنے ہیں۔ کتنے کام کرنے ہیں؟ 5 کام کرنے ہیں۔ روزہ افطار کرانا ہے، اور کلمہ طیبہ کی کثرت رکھنی ہے، استغفار کرنا ہے، جنت کی طلب کرنی ہے، جہنم سے پناہ مانگنی ہے، اور عبادت میں کمپٹیشن کرنا ہے۔ اگر آپ یہ کام کریں گے اور اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، دکھلاوا نہ ہو، ریاکاری نہ ہو، بلکہ اللہ کی رضا کے لیے کریں گے، تو انشاءاللہ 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 اللہ تبارک و تعالی جنت عطا فرما دے گا، اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما دے گا۔ تو یہ کام کرنے ہیں، ان کو کرنے کے لیے اللہ سے مدد بھی مانگے۔ اللہ کی مدد کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا بھائی، اس لیے اللہ سے مدد مانگتے ہوئے کرے اور ریاکاری سے بچتے ہوئے کرے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ریاکاری جو ہے یہ چھپا ہوا شرک ہے، جو کہ کالی چینٹی کی پیروں کی آہٹ سے بھی زیادہ پوشیدہ ہے۔ اتنا پوشیدہ ہے کہ اس کی آہٹ بھی سنائی نہیں دیتی، اور لوگوں کو لگتا ہے کہ میں ریاکاری نہیں کر رہا۔ اس لیے اس سے بچتے ہوئے جو ہے آپ عبادت کرے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ سب کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔